Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. How are you? Hope so you are fine. Okay, dear students, open your new Oxford Modern English book at the page number 21. And this page we learn a poem, Playtime. आप सबका पसंदीदा वक्त यानी प्ले टाइम है जो आज हमारी पोइम है, और इसमें जो पोइट है उसने दो बच्चों की यानी दो सिस्टर्स हैं, वो एक बहुत मज़ेदार सी गेम खेल रही हैं और उनकी गेम में क्या क्या होता है और कैसे वो गेम खेलते हैं वो इस पोइम में बताया गया है। तो चले रीड आउट करते हैं और फिर देखते हैं कि कौन सा मज़ेदार सा गेम वो दोनों खेल रही हैं। By the garden shed my sister and I were playing a game and I was a spy. कि मैं चले ये पूरा कर लेते हैं। I had a mission while she guarded base. I had to get gold from a secret place. The gold was 2 apples on the big tree, but in our game they were real gold to me. इस पूरे पैसेज में या शेर में वो क्या कह रहा है कि बाय द गार्डन शेड के गार्डन के छप्पर के नीचे, यानी वो एक छप्पर सा यानी छत सा बनाया हुआ होता है आर्जी सा। माई सिस्टर एंड आई, मैं और मेरी बहन, वर प्लेइंग अ गेम एंड आई वॉज अ स्पाई, कि मैं और मेरी बहन एक गेम खेल रहे थे जिसमें मैं जासूस बनी थी। यानी जब हम गेम खेलते हैं तो हम लोग कहते हैं ना कि तुम पुलिस वाले और ये वो, हम यानी फ़र्ज़ी तौर पर एक दूसरे को कुछ ना कुछ बना लेते हैं। तो वो उनमें से दोनों बहनों में से एक क्या बन गई थी, जासूस बन गई थी। आई हैड अ मिशन वाइल शी गॉट बेस, और मेरा एक मिशन था, यानी वो जो जासूस बनी थी उसका एक मिशन था। और उसकी बहन ने क्या करना था कि उसने उनके जो ठिकाना यानी बेस यानी जहाँ से उन्होंने वो मिशन करना था उसने वहाँ पर रखवाली करनी थी। यानी जैसे कि आप खेलते हैं पुलिस वगैरह, तो आप कहते हैं कि मैं वहाँ से चोर पकड़ने जाता और ये वो, और आप दरवाजे पे खड़े होकर देखते कि कोई आ ना जाता, यानी निगरान के तौर पर उसकी बहन वहाँ पे खड़ी थी। आई हैड टू गेट गोल्ड फ्राम अ सीक्रेट प्लेस, यानी उसका मिशन क्या था कि उसने एक सीक्रेट जगह से गोल्ड जो है वो लाना था। द गोल्ड वॉज 2 apples on the big tree, but in our game they were real gold to me. और उन्होंने गोल्ड क्या बनाया हुआ था कि दरख्त था, सेब का दरख्त है जिस पर 2 सेब जो थे वो उन्होंने कहा था कि ये गोल्ड है, इनको हमने हासिल करना है। यानी थे वो एप्पल, लेकिन उन्होंने गेम में उनको यानी गेम में उनके लिए वो असली गोल्ड ही था। A giant beast was asleep in the way. If I woke him up I would be sure to pay. The beast was ferocious, quite mad and bad. Okay, but really the beast was my snoozing dad. I crept past the bushes twisted like wire and round the low wall glowing warm like fire. के क्या कह रहा है कि और इसमें यानी इस मिशन में ख़तरा क्या था, द giant beast was asleep in the way, कि उस दरख्त के नीचे जो है वो एक खौफनाक दरिंदा यानी बैठा हुआ था। इफ़ आई वोक हिम अप आई वुड बी श्योर टू पे, अगर मैं उसको उठा देती यानी अगर मैं कोई शोर वगैरह करती गोल्ड को हासिल करने में, तो वो यानी दरिंदा जो है वो उठ जाता और फिर वो मुझे उसके लिए पे करना पड़ता, यानी मुझे उसका खामियाजा भुगतना पड़ता, यानी मुझे उसका नुकसान होता, यानी वो मुझे पकड़ वगैरह लेता। एंड द बीस्ट वॉज ferocious, quite mad and bad, और जो दरिंदा था वो बहुत ही गुस्सीला, गुस्से वाला, पागल सा और बहुत बुरा था। बट रियली द बीस्ट वॉज माई स्नोजिंग डैड, लेकिन जो बीस्ट यानी उन्होंने बनाया था कि यानी जो उन्होंने दुश्मन अपना बनाया था वो असल में उनके अब्बू थे जो कि उस चेयर पर बैठे थे। आई क्रिप्ट पास्ट द बुशेस लाइक ट्विस्टेड लाइक वायर, और वो कह रहे हैं कि मैं वो जो झाड़ियों में से जो कि बिल्कुल एक यानी इर्द गिर्द एक दूसरे की लिपटी हुई थी और एक तार की तरह थी, उन झाड़ियों में से गुजरती हुई, एंड राउंड द लो वॉल ग्लोइंग वार्म लाइक फायर, और एक छोटी सी दीवार पर से गुजरती हुई जो कि यानी धूप और गर्मी की वजह से वो छोटी सी दीवार बिल्कुल आग की तरह गर्म हुई थी, उस पर से गुजरती हुई। I didn't notice the beast's abedy eye, कि मैंने जो बीस्ट है यानी दरिंदा है उसकी वो कैंचे यानी जिसको हम आम जुबान में बंटे बोलते हैं, यानी उनकी तरह गोल गोल बड़ी बड़ी आंखें नहीं देखी। ओपनिंग स्लोली, के वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी आंखें बड़ी बड़ी आंखें खोल रहा है। माई डैड कुड बी स्लाई,
کہ میرے ابو جو ہیں وہ یعنی یہ اس میں دکھا رہا ہے کہ میرے ابو بڑے چالاکی دکھا رہے تھے، یعنی بڑی چالاکی بڑے ہوشیاری سے وہ کام کر رہے تھے. I reached out my hand and captured the gold. کہ میں نے اپنا ہاتھ نکالا یعنی ہاتھ بڑھایا اور یعنی میں اس طرح سے تاروں کے نیچے سے بشی سے اور دیواروں سے ہوتی ہوئی گولڈ تک پہنچ گئی. اور اس دوران میں نے یہ نہیں دیکھا کہ میرے ابو آہستہ آہستہ آنکھیں کھول رہے ہیں، یعنی وہ درندہ جو ہے وہ آہستہ آہستہ آنکھیں کھول رہا ہے. اور جیسے ہی میں نے اپنا ہاتھ بڑھایا اور گولڈ کو پکڑا، I was almost back when a hand took hold. یعنی میں ابھی وہ گولڈ کو اتار کر پیچھے مڑ ہی رہی تھی کہ ایک ہاتھ نے مجھے دبوچ لیا یعنی زور سے پکڑ لیا. It grabbed at my shirt and made me yell. کہ اس نے مجھے اتنی زور سے دبوچا اور مجھے چیخنے پر یعنی مجھے اتنی زور سے دبوچا کہ میں چیخنے پر مجبور ہو گئی کہ یعنی چلانے پر. My sister looked up and she screamed as well. کہ میری سسٹر نے مجھے دیکھا اور اس نے بھی چیخنا شروع کر دیا. The monster, the beast has got you now. کہ اور اس کی سسٹر کہہ رہی ہے کہ بیسٹ نے اب تمہیں پکڑ لیا ہے. I had to escape. I didn't know how. اور مجھے اس بیسٹ سے یعنی اپنے آپ کو چھڑانا تھا، لیکن مجھے پتہ نہیں تھا کہ میں کیسے خود کو اس سے چھڑا سکتی ہوں. My sister flew in and started a fight. کہ میری جو سسٹر ہے وہ اڑتی ہوئی یعنی کہ تیز دوڑتی ہوئی آئے اور ہم نے یعنی وہاں پر لڑائی شروع ہو گئی، یعنی اس نے بیسٹ کے ساتھ لڑنا شروع کر دیا. We both fought the beast with all of our might. اور ہم نے اپنی پوری طاقت کے ساتھ بیسٹ کے ساتھ لڑنا شروع کر دیا. Soon he was weak and he fell to his knees. اور وہ جلد ہی وہ کمزور پڑ گیا اور اپنے گھٹنوں کے بل گر پڑا. اب بریکٹ میں کیا کہہ رہا ہے؟ Our dad could act well and he liked to please. یعنی وہ کہہ رہا ہے کہ یعنی وہ بڑے طاقتور تھے لیکن وہ ویسے ہی یعنی کہ دکھاوا کر رہے تھے کہ وہ ہار گئے ہیں، اور وہ بڑی اچھی ایکٹنگ کر رہے تھے اور انہیں دوسروں کو خوش کرنا پسند تھا. We escaped to our safe place by the shed. اور ہم نے خود کو یعنی اسکیپ یعنی خود سے اس کو چھڑوا کر اور فرار کر کے وہ اپنی جو ان کا ٹھکانہ تھا شیڈ کے نیچے، وہاں پر چھپر کے نیچے وہ آ گئی. The beast was defeated and hung his head. اور جو یعنی بیسٹ تھا یعنی درندہ تھا، دشمن تھا، وہ ہار چکا تھا اور اس نے اپنا سر جھکا لیا. He turned to settle in his dark lair. اور وہ اپنی جو بوسیدہ کچار تھی یعنی جو ان کی کرسی تھی، جو ان کا ٹھکانہ تھا، وہ ادھر آ کے بیٹھ گیا. Actually just the old garden chair. یعنی اس کی جو کچاری ہے، اس کا جو ٹھکانہ تھا بیسٹ کا، وہ اصل میں ایک یعنی باغ میں رکھی ہوئی ایک پرانی سی کرسی تھی. We spies had on the mission complete. ہم بہت خوش تھے اور ہم نے اپنا مشن کمپلیٹ کر لیا تھا. We spies had won. یعنی ہم جاسوس جو تھا وہ جیت چکے تھا. مشن کمپلیٹڈ اور مشن پورا ہو چکا تھا. We munched on our apples. ہم نے we munched on our apples. Oh what a treat. کہ ہم نے وہ یعنی منچ کا مطلب ہوتا ہے کہ کسی ایسی چیز کو کھانا لیکن بہت اونچی آواز کے ساتھ. تو کہہ رہی کہ ہم نے وہ جو ایپل تھے ان کو چپ چپ کر کے یعنی بڑی اونچی آوازیں نکال کر کھانا شروع کر دیا اور کہہ رہے تھے او واٹ اے ٹریٹ کہ کیا مزیدار سیب ہیں. تو ہوپ سو کہ آپ کو یہ گیم بہت پسند آئی ہوگی اور آپ کو اس کی ریڈنگ کرتے ہوئے مزہ آیا ہوگا. تو اس کو بار بار ریڈ کریں اور اس کی ٹرانسلیشن اور اس اسٹوری کو جو آپ نے اس پوئم سے سیکھی اس کو اپنے فرینڈس کو بھی بتائیں اور مزے اڑائیں. بیسٹ آف لک. اللہ حافظ.